वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अपने ख़त में लिखा कि मजबूर हूँ ये कहने पे कि आपका ख़त पीटीआई की प्रेस रिलीज़ दिखाई देता है। ख़त एक तरफ़ा हुकूमत मुखालिफ ख़यालात का हामिल है जिनका आप खुलम खुला इजहार करते हैं। आपका ख़त सदर के आइनी मनसब का आइनादार नहीं, आप मुसलसल यही कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अपने ख़त में कहा कि आपके हुक्म को सुप्रीम कोर्ट ने 7 अप्रैल को गैर आइनी करार दिया। 3 अप्रैल 2022 को आपने कौमी असम्बली तहलील करके गैर आइनी हिदायत पर अमल किया। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को 24 मार्च को ख़त लिखा था। आपका ख़त सदर के आइनी मनसब का आइनादार नहीं, आप मुसलसल यही कर रहे हैं, ऐसा कहा गया वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सदर मुमलिकत को 5 सफ़हात और 7 निकात पर मुश्तमिल जवाबी ख़त लिख दिया। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खालिद जमील लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं। जी खालिद, बताइएगा, इस हवाले से ख़त लिख दिया गया है जवाबी वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से। जी बिल्कुल, प्रेसिडेंट ने अभी जो प्राइम मिनिस्टर को खत लिखा था और जिसमें उन्होंने कहा था कि प्राइम मिनिस्टर तौहीन अदालत और जो दीगर कानूनी आईनी पेचीदगियां उनसे बचने के लिए सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल करते हुए 30 अप्रैल को इलेक्शन को यकीनी बनाए। उसका जवाब दिया है प्राइम मिनिस्टर ने, और प्राइम मिनिस्टर ने अपने जवाब में सदर मुमलिकत के खत को अमलन जो है वो मुस्तरद किया है उनके मौक़िफ़ पर। यह कहा है कि ये लगता है कि प्रेसिडेंट का खत जो है कि वो तहरीक इंसाफ का प्रेस रिलीज दिखाई देता है। उन्होंने कहा कि प्रेसिडेंट ने खुद जो है कि इससे पहले भी हुकूमत के खिलाफ वक्तन फक्तन जो है कि वो फाल रहे हैं, और उन्होंने हवाला दिया कि गुज़िश्ता साल अप्रैल में जो नेशनल असम्बली की तहलील की गई थी उसको भी कहा गया कि प्रेसिडेंट ने एक ऐसा फैसला किया जिसको सुप्रीम कोर्ट ने गैर आइनी फैसला करार दिया था। इसलिए उन्होंने कहा कि यह खत एक तरफा है, हुकूमत मुखालिफ ख्यालात इसके ऊपर मबनी है, और उन्होंने सहाफ़ियों के हवाले से सिविल सोसाइटी और सियासी मुखालफिन को हरासा करने और कैद बंद को निशाना बनाने के हवाले से भी तफसीलात दर्ज की हैं। प्राइम मिनिस्टर ने इसमें भी कहा है कि पीटीआई के दौरे हुकूमत में जो है कि इंसानी हकूक का कमीशन जो है वो मुअत्तल रहा, और कमीशन बराए इंसानी हकूक की रिपोर्ट जो है पीटीआई हुकूमत का फर्द जुर्म है, और इंसानी हकूक के आलमी इदारों की मुतअद्दिद रिपोर्ट्स में पीटीआई हुकूमत के खिलाफ वर्जियों का रिकॉर्ड मौजूद है। रुकन कौमी असम्बली राना सनाउल्लाह पर मुनशियात का जो मुकदमा है उसका हवाला प्राइम मिनिस्टर ने दिया, और जिसकी सजा मौत है। और खारजी की पीटीआई हुकूमत ने मर्द और ख्वातीन अरकान पार्लियामेंट कैदबंद और इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों का निशाना बनाया था। इसी तरह उन्होंने कहा कि एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म के खानदान की खातून रुकन को भी माफ न किया गया। ये हवाला उन्होंने मरियम नवाज के दिया और कहा कि सियासी मुखालफिन का सफाया करने के लिए नैब को इस्तेमाल किया गया। प्राइम मिनिस्टर ने अफसोस का इजहार किया कि बतौर सदर पाकिस्तान आपने एक बार फिर जो है कि इनमें से किसी भी वाक़े पर आवाज़ बुलंद न की। आप बतौर सदर इंसानी हकूक, आइन और कानून की खिलाफ वर्जियों पर उस वक़्त की हुकूमत से पूछ सकते थे। इसमें खत में ये भी कहा गया जी कि आपके खत का जवाब इसलिए दे रहा हूँ कि ताकि आपके एक तरफा रवैये को रिकॉर्ड पर लाया जा सके, और पीटीआई की तरफ से आपने आम पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियों के इंतखाबात की तारीख दी। आपका ये फैसला सुप्रीम कोर्ट ने 1 मार्च 2023 के हुक्म से मुस्तरद कर दिया, और 2 सूबों में बदनीयती पर मबनी असम्बलियों की तहलील पर किसी किस्म की तशवीश तक जाहिर न की, और ये सब आपने चेयरमैन पीटीआई की अना और तकब्बुर की तस्कीन के लिए किया। इस खत में ये भी उन्होंने कहा जी कि ये सूबाई असम्बलियाँ किसी आइनी और कानूनी मकसद के लिए नहीं, सिर्फ वफाकी हुकूमत को ब्लैकमेल करने के लिए तहलील की गई। आपने ये भी नहीं सोचा कि 2 सूबाई असम्बलियों के पहले इलेक्शन कराने से मुल्क नए आइनी बुरान में मुब्तला हो जाएगा। प्राइम मिनिस्टर ने आर्टिकल 218 का भी हवाला दिया और कहा जी कि 218 क्लॉज 3 के तहत शफाफ, आज़ादाना और गैर जानबदारा इंतखाबात के तकाजे को फरामोश किया गया, और आइन के साथ छेड़छाड़ को आपने मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज कर दिया, जो नहायत अफसोसनाक है। उन्होंने प्राइम मिनिस्टर ने सदर के तर्ज अमल के आइनी किरदार के मुताबिक नहीं है, और ये कहा कि इलेक्शन कमीशन ने 8 अक्टूबर की जो तारीख दी है पंजाब में इंतखाबात कराने की, तमाम वफाकी और सूबाई इदारों ने मुतल्लिका इतलात जो है कि इलेक्शन कमीशन को मुहैया की। इलेक्शन कराने की जिम्मेदारी आइन ने इलेक्शन कमीशन को सौंपी, और इलेक्शन कमीशन ने तय करना है कि शफाफ और आज़ादाना इंतखाबात कराने के लिए आर्टिकल 218(3) के तहत साजगार माहौल मौजूद हो। प्राइम मिनिस्टर ने सदर के खत में साबिक हुकूमत के वफाकी वज़रा के जारहाना रवैये और अंदाज़ बयान पर एतराज़
کے حوالے سے کہا جی کہ یہ پی ٹی آئی کے دور میں یہ جارحانہ انداز تھا، اس پہ کوئی اعتراض نہیں کیا، اور سابق حکومت کے وزراء مسلسل الیکشن کمیشن کے اختیار اور ساخت پر حملے۔ اچھا خالد جمیل، آپ نے کہا کہ وزیر اعظم نے اپنی جوابی خط میں صدر مملکت کے خط کو مسترد کر دیا ہے۔ جو اس وقت ملک میں جو سیاسی اور آئینی بحران چل رہا ہے، جو کیفیت ہے، صدر نے جو خط لکھا تھا کیا وہ حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے لکھا تھا؟ کیونکہ وزیر اعظم کی جانب سے تو کہہ دیا گیا کہ پی ٹی آئی کی ترجمانی کر رہا تھا، پریس ریلیز دکھائی دیتا ہے آپ کا خط۔ جی بالکل، انہوں نے پریکٹیکلی تو اس کو مسترد کرتے ہوئے ایک بات یہ بھی کی ہے جی کہ پریزیڈنٹ کا جو یہ عمل ہے، یہ لگتا ہی ہے کہ جیسے وہ پی ٹی آئی کے ترجمان ہو، اور وہ پرائم منسٹر اس خط کے اندر یہ یقین دہانی کرا رہے ہیں کہ آئینی طور پر منتخب حکومت کو کمزور کرنے کی ہر کوشش ناکام بنائیں گے۔ تو وہ اس ساری سچویشن کو یہ سمجھ رہے ہیں پرائم منسٹر کے جی کہ جیسے پی ٹی آئی عمران خان جو ہیں کہ انہوں نے 2 اسمبلیاں تحلیل کی، ملک میں آئینی بحران کیا، اور اس وقت جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے مرکز کے اندر، اس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک کانسٹیٹیوشنل گورنمنٹ ہے اور اس کو کمزور کرنے کی سازش قرار دیا، اور یہ کہا کہ پریزیڈنٹ اس سازش کا حصہ ہے، اور لیکن یہ گورنمنٹ جو ہے کہ اس سازش کو کامیاب نہیں ہونے دے گی۔ اور انہوں نے الیکشن کمیشن کے جو فیصلہ ہے 8 اکتوبر کو الیکشن کروانے کا، اس کو انڈورس کیا اور کہا جی کہ یہ ہم الیکشن کمیشن کے فیصلے کے اوپر عمل کریں گے، لیکن جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اور جو آئین پاکستان کی متعلقہ شقیں ہیں جس میں یہ کہا گیا ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونا ضروری ہے، اس کو پرائم منسٹر نے ٹچ نہیں کیا، بلکہ پرائم منسٹر نے جو سابق ادوار تھا پی ٹی آئی کا جو 3.5 سالہ دور حکومت تھا، اس میں جو بھی نیب نے اقدامات کیے یا جو گرفتاریاں ہوئیں میڈیا کے حوالے سے، جو کیمرہ۔ اچھا خالد جمیل، ابھی جو خطہ و کتابت کا یہ سلسلہ شروع ہوا ہے، دونوں جو ہے وہ آئینی جو ہے وہ عہدوں پر فائز ہیں، وزیر اعظم پاکستان بھی، صدر مملکت بھی، تو اس حوالے سے جب صدر مملکت نے خط لکھا تھا وزیر اعظم کو تو وفاقی وزراء کی جانب سے بھی صدر مملکت پر کافی کڑی تنقید کی گئی تھی۔ آپ اس کو کس تناظر میں دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے بالکل، اس وقت یہ ایک تنازع جو ہے کہ وہ قانونی اور آئینی معاملات سے نکل کر ایک سیاسی تنازع بھی بن چکا ہے، اور جس قسم کے بیانات دیے گئے تھے، اس سے پہلے وزیر داخلہ نے بیان دیا، دیگر جو وفاقی وزراء ہیں انہوں نے، وزیر داخلہ کا بیان زیادہ سخت اور شدید تھا۔ جی، پیپلز پارٹی کے جو وزراء ہیں انہوں نے بھی پریزیڈنٹ کے خط کو تنقید کا نشانہ بنایا تھا، اور اسی طرح سے دیگر جو ان کی اتحادی جماعتیں ہیں انہوں نے بھی۔ لیکن اس وقت دیکھنا یہ ہے کہ جو پٹیشن سپریم کورٹ آف پاکستان میں فائل کی گئی ہیں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان ان پٹیشن کو ڈائری نمبر لگ چکا ہے، اور اس توقع یہ کی جا رہی ہے کہ ابھی کل سے جو نیا ہفتہ شروع ہو رہا ہے اس کی جو کاز لسٹ آئے گی تو اس میں ان کیسز کو فکس کیا جائے گا۔ اس وقت ملک کی جو سب سے بڑی 2 بار، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن اور لاہور بار ایسوسی ایشن اور ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن لاہور جو ہے سمیت کوئی 90 سے زیادہ جو وکلا ایسوسی ایشن ہیں، وہ اس فیصلے کو، الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کو غیر آئینی قرار دے چکے ہیں، اور اب یہ دیکھنا ہوگا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس پوری صورتحال کے اندر جو 90 دن کے اندر اپنا انتخابات کے انعقاد کا فیصلہ تھا اس پر عمل درآمد کروانے کے لیے۔ اچھا خالد جمیل، آپ نے وزیر داخلہ کا ذکر کیا، ان کے بیان کا ذکر کیا، کافی سخت تھا، تو وہ تو وزیر داخلہ صاحب تو کہہ دیتے ہیں کھلم کھلا، اور اس بات کا برملا اظہار بھی کرتے نظر آتے ہیں کہ صدر کو تو اختیار ہی نہیں کہ وہ کوئی بات کریں، انہیں جو بھی بات کرنی وزیر اعظم کی اجازت کے بغیر نہیں ہو سکتی۔ تو پاکستان کا اس پر آئین کیا کہتا ہے؟ اگر وزیر اعظم کوئی خط لکھتے ہیں، کوئی بات کرتے ہیں، تو کیا ان کو کتنی جو ہے وہ آپ کے لیے لبرٹی ہے بات کرنے کی، یا آئین کیا کہتا ہے اس بارے میں؟ دیکھیں، یہ خط و کتابت تو بالکل قانون کے تحت ہو سکتی ہے، اور میرا خیال ہے کہ یہ دونوں خط اس لیے بڑے اہم ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سپریم کورٹ کے فیصلے اور آئین پاکستان کی ان متعلقہ شقوں کے تناظر کے اندر جو اپنا فیصلہ دیا ہے، اس پر پریزیڈنٹ آف پاکستان جو ایک کانسٹیٹیوشنل سربراہ ہوتے ہیں کسی بھی مملکت کے، انہوں نے جو خط لکھا تھا وہ بیسیکلی ایک چارج شیٹ تھی پی ڈی ایم کی حکومت اور بالخصوص پرائم منسٹر کے خلاف، اور جو نگران حکومتیں ہیں دونوں صوبوں کی، ان کے خلاف ایک چارج شیٹ تھی جو ڈیفینیٹلی سپریم کورٹ میں جب یہ ہیئرنگ ہوگی تو اس کا ایک حصہ بنے گی۔ اب یہ جو جواب ہے شہباز شریف صاحب کا، یہ اس چارج شیٹ کا جواب ہے، اور یہ خط بھی جو ہے یہ اس چیز کی عکاسی کرتا ہے کہ وفاق جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر جب ہیئرنگ ہوگی اس معاملے کی تو اس میں جو جواب ہوگا وہ آلموسٹ اسی قسم کا ہوگا جو یہ پرائم منسٹر نے
जवाब इसमें दर्ज किया है। अच्छा खालिद जमील, आप इसको सहाफ़ती तनाजुर में किस तरह से देख रहे हैं? सदर मुमलिकत की जानिब से जो ख़त लिखा गया और अब वज़ीर आज़म की जानिब से जवाबी ख़त लिखा गया, तो क्या ये जो ख़त किताबत हो रही है पाकिस्तान में, जो इस वक्त सियासी और जो है वो आइनी बहरान की कैफियत जो है वो शुरू हुई हुई है, क्या ये ख़त किताबत इसको कवर अप करेगी, इसको मज़ीद तूल देगी? किस तरफ जा रहे हैं हम? मेरा ख्याल है कि ये तो जो सियासी तनाज़ा है उसको इससे हवा ज्यादा मिलेगी और इससे जो एक नैरेटिव बनाने की कोशिश की जाती है डेफिनेटली दोनों अतराफ से। प्रेसिडेंट का खत जो है कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन में और आइन में दर्ज है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वो सदर पाकिस्तान से मुशावरत करके ऐलान करेगा तारीख का। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सदर मुमलिकत से मुशावरत किए बगैर ऐलान किया, इसलिए प्रेसिडेंट की जो खत था वो तो वो जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन और रिक्वायरमेंट है उसको दिखाई दे रहा है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर का जो खत है वो एक पॉलिटिकल एक लीगल इशू तो है ही है, लेकिन एक पॉलिटिकल नैरेटिव जो है वो उन्होंने भी बनाया है और इससे जो पीडीएम की जमातें हैं ये बेसिकली उनका एक मौक़िफ़ है और इससे डेफिनेटली एक पॉलिटिकल। प्राइम मिनिस्टर का जवाबी खत पॉलिटिकल नैरेटिव बनाया गया है जो पीटीएम है उन जमातों का मौक़िफ़ है। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खालिद जमील, आप हमें इस हवाले से अपना नैरेटिव हमारे साथ शेयर कर रहे थे, आपका शुक्रिया। आप हमें बता रहे थे कि सदर की जानिब से वज़ीर आज़म को जो ख़त लिखा गया था, वज़ीर आज़म की जानिब से आज उसका जवाबी जो है वो ख़त वापस लिखा गया है और इस हवाले से हम आपको नाज़रीन अपडेट भी करें कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सदर मुमलिकत को 5 सफ़हात और 7 निकात पर मुश्तमिल जवाबी ख़त लिख दिया है।